नाम आज़ाद हुसैन। क्या मानते हैं जैसे इस्लाम में क्या इस तरह का कोई जिक्र है कि 72 हूरें होती हैं तो किस तरह की हूरें होती हैं? हाँ, ऐसा तो हमने तो देखा नहीं है हूरें किस तरह की होती हैं, लेकिन ये इस्लाम के ख़िलाफ़ बात है और जो ये बातें फैलाई जा रही हैं ये सब गलत हैं। ऐसा ऐसा नहीं होता है कुछ। क्या मानते हैं इसको इस तरह से कि 72 हूरों का मामला आता है कि 72 हूरें हैं? अब 72 हूरों का ऐसा कोई मामला नहीं है, ये सब भड़काने वाली बातें हैं। हाँ, और कुछ नहीं है। जो 72 गुरु के बारे में कहा जाता है, क्या इस्लाम में इसका कोई जिक्र है? देखिए, पहली बात तो ये है कि इस्लाम जो है वो 2 बुनियादी या 3 बुनियादी चीज़ों को में बांटा जा सकता है। एक है ईमान लाना, जब तक कोई ईमान नहीं लाता मुसलमान नहीं होता, पैदा होने से नहीं होता। ईमान लाने के बाद उसे ज़िंदगी में पाकी नापाकी, अच्छाई बुराई, हलाल हराम, इन चीज़ों का ख्याल रखना है। इन चीज़ों में कहीं कोई जिक्र हुर्रों फूरों का नहीं आता। अलबत्ता जो लोग बड़े कामों के लिए पूरे दुश्मनों से मुकाबला करते हुए, दुश्मनों ने अटैक किया, वो किसी औरत की इज़्ज़त बचाते हुए जन्नत में चले गए या शहीद कर दिए गए, तो उन लोगों को जो बहुत सी इनाम दिए जाने की बात कही गई है, उसमें ये भी कहा गया है कि उन्हें एक पूरी सल्तनत मिलेगी। और 70, 71, 72 अरबी में सैकड़ों के माना में इस्तेमाल होता है। और उसमें ये भी कहा गया कि उसे 70, 71, 72 हूर गिल्मा मिलेंगे। हूर उन औरतों को कहते थे कि जो खिदमत करती हैं, और गिल्मान उन लड़कों को या नौजवानों को कहते हैं जो खिदमत करते हैं। यानी उस सल्तनत और उस हुकूमत में जो उनको दी जाएगी उसमें सैकड़ों लोग उनकी खिदमत करने वाले होंगे। बस ये सेक्स के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, फलाना किया जाएगा, ये सब अपनी तरफ से बढ़ाने वाली और बदमाशी वाली बात है। ऐसी हमारे यहाँ कहानी पुराणों में भी मौजूद है, ऐसी कहानी हमारे यहाँ उपनिषद में मौजूद है, ऐसी कहानी हमारे यहाँ आपके वेदों के अलावा उसमें वेदों में भी एक आध जगह है, लेकिन इसके अलावा बाइबल में भी मौजूद है। यानी ओल्ड टेस्टामेंट में भी, न्यू टेस्टामेंट में भी और कुरान में भी। तो ये तो जब आखिरत का जिक्र है, मरने के बाद की ज़िंदगी का जिक्र है, हमें नहीं मालूम। और न सारी रिवायतें मजबूत हैं, बहुत सी कमज़ोर रिवायतें हैं, फजीलत की रिवायतें हम पूरी तरह से नहीं जानते कि इसमें किस हद तक सच्चाई है। लेकिन हमारे जो हिंदू मुस्लिम की बात करने वाले भाई लोग हैं और जो चाहते नहीं हैं यहाँ पर कोई अच्छी बात हो, कोई गुर्बत पे बात हो, हुकूमत पे बात हो, बेरोज़गारी पे बात हो, स्वास्थ्य पे बात हो, खाने पीने पे बात हो, वो इस तरह की बातें करते रहते हैं। बहरहाल मैं तो समझता हूँ ये कोई बात नहीं है। क्या कहेंगे, क्या 72 हूरों का कहीं जिक्र है, क्या इस्लाम में लिखा हुआ है कहीं 72 हूरों का? देखिए, जो बुजुर्ग दीन हैं, उलेमा हैं, जो स्कॉलर हैं इस्लाम के, वो बताते हैं कि जो अच्छे काम करने का काम दुनिया में करेगा और जो है ना भलाई के काम करेगा, अमन अमान के साथ जो है ना शांति के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने का काम करेगा, तो उसे जब वो मर जाएगा, मरने के बाद जो है ना जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला जो है ना दाखिल करने का काम करेंगे और वहाँ पर उसे जो है ना 72 हूर देने का काम करेंगे। और 72 हूर के साथ साथ जो भी और फैसिलिटीज़ होती हैं, जो उसका मन है, वो सब चीज़ें उसे वहाँ अल्लाह की तरफ से अदा फरमाई जाएंगी। मोहम्मद फिरोज भाई, 72 हूरें कैसी होती हैं? क्या इस्लाम में कहीं 72 हूरों का कुछ लिखा हुआ है? देखिए, बात यह है, जैसे आदमी अपने कर्म करता है कि अगर हम यहाँ अच्छाई करेंगे, हम बुराइयों को ख़त्म करेंगे, हम किसी का हक नहीं मारने, हम किसी का घर ज़मीन जायदाद नहीं दबाने, हमारे अमाल अच्छे होंगे, तो अल्लाह ताला ने ये वादा किया है कि जब आप जन्नत में जाओगे तो आपको जन्नत में जो आप खुशी से मांगोगे, अगर तुम 1 मांगोगे तो तुम्हें 1 लाख मिलेगा, अगर तुम 10 मांगोगे तुम्हें 2 लाख मिलेगा। जैसी भी आपकी खुशी जाहिर होगी, जहाँ में भी आपका दिल लगेगा, वो आपको जन्नत में दिया जाएगा। ये आमाल के ऊपर है। आमाल आदमी के सही होंगे तो रब्बुल इज्जत अल्लाह ताला सबको जो है आमाल के हिसाब से देगा और ज़्यादा से ज़्यादा देगा, बेहतर से बेहतर देगा। हूर जन्नत की नेमतों में से एक नेमत है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कि जो नेक अमल करेगा, लोगों का भला करेगा, सीधे रास्ते पर चलेगा, कत्ल व गारत नहीं करेगा,
امن و امان کے ساتھ زندگی گزارے گا، دین کی راہ پر چلے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اس کے بدلے میں جو اس نے سیکریفائز کیا ہے دنیا کے اندر، جو اس نے قربانیاں دی ہیں، اس کے بدلے میں اسے جنت ملے گی، اور جنت میں بھی اس کی خواہش پر منحصر ہوگا کہ جو وہ چاہے گا وہ اس کو ملے گا۔ جنت کے اندر یہ نہیں ہے کہ 72 ہی حوریں اس کو ملیں گی، وہ اگر خواہش 100 کی کرے گا یا 72,000 کی کرے گا تو اللہ رب العزت کی وہ شان ہے، وہ قدرت ہے کہ اگر وہ 2 لاکھ حوروں کا تقاضا کرے تو اللہ رب العزت اسے عطا فرمائیں گے۔ بورڈ کے نیشنل اسپوک پرسن ہونے کے ناطے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس 72 حوروں کا معاملہ ہم بہت پہلے سے اٹھائے ہوئے ہیں۔ جب پی ایف آئی کے بارے میں ہم مسلمان کی آنکھیں کھول رہے تھے اور یہ بتا رہے تھے کہ پی ایف آئی کی جھانسے میں نہ آئیں، وہ بھی یہی جھانسا دے رہے تھے کہ جہاد کرو، وطن کے خلاف سازش کرو، تمہیں 72 حوریں ملیں گی۔ دراصل حور کا ذکر قرآن میں ہے، لیکن وہ دیش کے خلاف سازش کرنے والوں کو حور نہیں ملے گی، آتنکوادی کو نہیں ملے گی، غلط آدمی کو نہیں ملے گی۔ دراصل 72 حوروں کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے، حور کا ذکر ہے، اور ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ غلمات کا بھی ذکر ہے، ہم غلمات کا ذکر کیوں نہیں کرتے؟ ایک بات۔ دوسری بات ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو مسلمانوں کو کے نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے، انہیں غلط راستے کے اوپر لایا جا رہا ہے جہاد کے نام پر، وہ 72 حوروں کو لالچ دے کے ہی لایا جا رہا ہے۔ میں تمام ملک کے مسلمانوں سے یہ اپیل کرتا ہوں اور نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اسلام کو پڑھیں، وہ خواجہ غریب نواز سے لے کے وارث پاک تک کے تمام بزرگوں کو پڑھیں، وہ مولا علی کو پڑھیں، حضرت امام حسین علی مقام کو پڑھیں، اور اس کے بعد فیصلہ کریں کہ اسلام کیا ہے۔ اسلام آتنکواد کا مذہب نہیں ہے، اسلام کے نبی ہیں رحمت للعالمین، جو تمام عالم کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں، اور تمام عالم میں ہندو بھی رہتا ہے، مسلمان بھی رہتا ہے، سکھ بھی رہتا ہے، عیسائی بھی رہتا ہے، بودھ بھی رہتا ہے، جین بھی رہتا ہے، پارسی بھی رہتا ہے۔ تو جو ذات تمام دنیا کے لیے رحمت بن کے آئی، اس کا ماننے والا جہاد کرے۔ افسوس ہوتا ہے کہ 72 حوروں کا لالچ دے کر اس سے جہاد کرایا جائے۔ اچھا، یہ جو قرآن پاک یا اسلامی کتاب میں حور کا ذکر ہے، تو یہ حور ہوتی کیسی ہے؟ دیکھیے، حور کا ذکر ہے، لیکن اس کی ڈیفینیشن میں نے بھی پوری نہیں پڑھی ہے، لیکن مجھے اتنا معلوم ہے کہ حور کا ذکر ہے، لیکن آتنکوادی کو حور ملے گی اس کا کہیں ذکر نہیں ہے، 72 حوروں کا کہیں ذکر نہیں ہے۔ جو ذکر ہے حوروں کا تو وہ کسے ملیں گے؟ نیک لوگوں کو ملیں گی، اللہ کے اچھے بندوں کو ملیں گی، جو مانو سیوا کرتے ہوں گے انہیں ملے گی، جو دیش سیوا کرتے ہوں گے انہیں ملے گی، جو غریبوں کا حق نہیں مانے ہوں گے انہیں ملیں گی، دوسروں کا حق ماننے والوں کو تھوڑی مل جائیں گی۔ مفتی فہد علی صاحب، آپ اسلام کے جانکار ہیں، 72 حوروں کا ایک کانسیپٹ ہے اسلام میں، کیا کس طرح کا وہ کانسیپٹ ہے؟ تھوڑا سا اسے تفصیل سے کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل میڈیا کے اوپر اکثر چینلوں پر بھی یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ حوروں کا تذکرہ، حوروں کا تذکرہ۔ دیکھیے، مسلمان کا عقیدہ قرآن کریم ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، ہم اس کے ماننے والے لوگ ہیں۔ قرآن کریم کے اندر حوروں کا تذکرہ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں سورہ رحمان وغیرہ میں حوروں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے کیا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ مرد انتقال کے بعد پورے ملک کو کون لوگ ہوں گے جنہیں دیکھیے، 2 تذکرے ہیں، ایک تو نیک لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجیں گے، اور ایک گناہ گار ہوں گے جن کو سزا ملنے کے بعد ان کو جنت میں بھیجا جائے گا۔ ہم اور آپ دنیا میں رہتے ہیں، اور دنیا کے اندر ہم آپ اچھے کام کرتے ہیں تو ہمیں اچھے کام کا بھی صلہ ملتا ہے۔ اسی طرح مرنے کے بعد بھی ہمیں جنت ملے گی، جنت میں نہریں ہوں گی، باغات ہوں گے، طرح طرح کے عیش و آرام ہوں گے۔ اسی طرح حوروں کو بھی وعدہ کیا گیا ہے کہ حوریں بھی ملیں گی۔